जमहूरियत के लिए एक अफसोसनाक दिन है, क्योंकि जब भी ताकत का इस्तेमाल किसी रियासत में हो और सिविलियन पॉपुलर लीडर्स के खिलाफ हो इस तरह से, तो उसका हमेशा से नुकसान पहुंचता है। और में भी जो लीडरान गिरफ्तार होते रहे, भुट्टो साहब से आप तारीख शुरू कर लें, बेशक फातिमा जना साहिबा के साथ जो सारी कैंपेन चली, गद्दारी की और वो सारा कुछ हुआ, हमें यही बताती हैं कि जब भी किसी सियासतदान का जो बयानिया है वो नाकाबिल कबूल हो जाता है गवर्नमेंट के लिए, स्टेट के लिए, तो उसके बाद केसेस बाहर आने लगते हैं, उससे पहले तमाम केसेस साइड पे रहते हैं। तशद्दुद की मजम्मत जो है वो बड़ी ज़रूरी है, अदरवाइज अगर आप इस रवैये को नॉर्मलाइज कर लेंगे तो ये कल को आपके खिलाफ भी जाएगा, इस तरह से आपके कारकुनान के भी सर फटेंगे, दोबारा से गिरफ्तारियां होंगी। मुजम्मिल साहब, सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपने एक ट्वीट भी किया है जो मौजूदा सूरत हाल है, जब खान को गिरफ्तार किया गया, आपने कहा है कि साफी खुशियां मना रहे हैं, हालांकि ये पाकिस्तान में एक कू हुआ है, पाकिस्तान में एक जबरदस्ती का एक लीडर को उठाया गया है। देखिए, इस पे मैंने तो ये ट्रेंड नोट किया है कि बहुत से लोग जो मुखालिफत करते रहे इमरान खान की, उनमें मेरा नाम भी शामिल है कि मैं बड़ी खुल के मुखालिफत करता हूँ, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप एक प्रिंसिपल स्टैंड जो होता है या फिर एक आपका नज़रिया जो है उससे कॉम्प्रोमाइज़ करें। तो बेशक जो केसेस बने हुए हैं उनके ऊपर उनकी तादाद काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन जिस नौयत की गिरफ्तारी हुई उस पर मैंने कॉमेंट करने की कोशिश की और उन सहाफ़ी हज़रात को ज़रा तवज्जो दिलाई कि क्या आप वाकई इस चीज़ को सपोर्ट करते हैं कि जिस तरह से वहाँ पर हमने टॉर्चर के मनाजिर देखे हैं या कोर्ट के अहाते के अंदर जिस तरह से ताकत इस्तेमाल हुई है, तो बेशक जो है वो एहतसाब सबके लिए होना चाहिए, लेकिन इससे मुझे लगता है कि इमरान खान साहब का जो बयानी है उसको मजीद तकवीत मिल गई है और मजीद उनके हक में ये चीज़ गई है। मेरा ख्याल है कि जब भी कोई लीडर पाकिस्तान की तारीख में इस तरह से अरेस्ट हुआ है या उसको बख्तरबंद गाड़ियों में डाला गया तो उसके बाद मकबूलियत कम नहीं हुई उसकी। तो उस लिहाज से मैंने देखा कि कुछ लोग इसको भी जो है वो अपनी एक ज़ाती एक उनसे जो राइवलरी है उसकी नज़र कर रहे थे। तो हाँ, मेरा कहने का मकसद ये था कि आप एक नज़रियाती इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन जहाँ पर आप ये देख रहे हैं कि एक साबिक वज़ीर आज़म इस तरह से मैन हैंडल हो रहा है, तो मुझे तो ये मनाजिर कोई अच्छे नहीं लगे और मेरे लिए ये बड़ा एक अफसोसनाक दिन है। अच्छा मुजम्मिल साहब, आपकी पॉडकास्ट सर लाखों की तादाद में लोग सुनते हैं, आपकी रिसर्च है, महसूस होता है, आपने तारीख पढ़ी हुई है, आप पॉलिटिक्स जानते हैं। सर, ये जो मूव थी, ये जो इमरान खान को गिरफ्तार करना था, ये एक पॉलिटिकल राइवलरी थी या फिर कहीं और गुस्सा था, किसी इदारे को गुस्सा था और खान की गिरफ्तारी करवाई गई? देखें, इसमें पाकिस्तान के अंदर अनफॉर्चुनेटली जवाज बहुत से अगर हों भी गिरफ्तारी के, तो तब तक आप पर हाथ नहीं डाला जाता जब तक आपका बयानिया जो है वो मफादात का टकराव नहीं होता पावर हाउसेस से। तो हमने देखा है और केसेस के अंदर भी, माजी में भी जो लीडरान गिरफ्तार होते रहे, भुट्टो साहब से आप तारीख शुरू कर लें, बेशक फातिमा जना साहिबा के साथ जो सारी कैंपेन चली, गद्दारी की और वो सारा कुछ हुआ, हमें यही बताती हैं कि जब भी किसी सियासतदान का जो बयानिया है वो नाकाबिल कबूल हो जाता है गवर्नमेंट के लिए, स्टेट के लिए, तो उसके बाद केसेस बाहर आने लगते हैं, उससे पहले तमाम केसेस साइड पे रहते हैं। तो बेशक इमरान खान साहब के अपने दौर के अंदर भी बहुत से ऐसे वाकयात हुए हैं कि अपोजिशन को दीवार से लगाया गया, अरेस्ट हुए, हजारों किस्म के कारकुनान भी पकड़े गए, लीडरान को पकड़ा गया। लेकिन अगर ये लोग भी पीडीएम में की जो हुकूमत है ये अगर भी यही करेगी तो फिर इनका अपना बयानिया किधर गया वो वाला, जिसमें ये बात करते थे कि नैब को हमारे पीछे लगाया गया, उसी नैब ने आज गिरफ्तार किया। तो अगर आपको लगता था कि आपके खिलाफ ज्यादती हुई है या आपको बिहाइंड द बाज रखा गया, अगर आके आपने वही रवैया दोहराया तो इससे आपका बयानिया तो डिमोलिश हो गया। तो मुझे ये लगता है कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की कोई खास रिट दिखाई नहीं देती जिस तरह से आज सूरत हाल मैंने देखी है। और दोबारा यही कहूँगा कि जमहूरियत के लिए एक अफसोसनाक दिन है, क्योंकि जब भी ताकत का इस्तेमाल किसी रियासत में हो और सिविलियन पॉपुलर लीडर्स के खिलाफ हो इस तरह से, तो उसका हमेशा से नुकसान पहुँचता है। और पाकिस्तान जैसा मुल्क जो कि पहले ही मुआशी तौर पर इतना सफ़र कर रहा है, इसको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला इस सूरत हाल से। मुजम्मिल साहब, जिस तरह से इमरान खान की एक दो गिरफ्तारी के मनाजिर हमने देखे, लेकिन सर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक कमरे के अंदर बताया जा रहा है कि खान के सर के ऊपर डंडा मारा गया, उनकी टांग ऊपर डंडे मारे गए। ये सर सोच क्या है? ये फस्तायत है, और दूसरा ये कार्रवाई पैरामिलिट्री रेंजर से करवाई गई है, इससे मैसेज क्या गया है? देखें, इससे मैसेज यही गया है कि जो पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, जो हुकूमत है, जो सियासी लीडरान हैं, उनकी वो रिट नहीं है जो मैंने लिखा भी है। उसकी वजह यह है कि अगर आपकी एक रिट है तो जदीद रियासतों के अंदर, जमहूरी रियासतों के अंदर इस तरह नहीं होता कि आपको बार बार जो है वो ताकत के इस्तेमाल के लिए किसी और का सहारा लेना पड़े, इस्टेब्लिशमेंट का सहारा लेना पड़े। और ये वही करता है जो खुद कमज़ोर होता है, जिसकी रिट नहीं होती। तो अगर तो तशद्दुद इस तरह से जैसे आप भी बता रहे हैं या कुछ मनाजिर में भी वहाँ पर जो वकला हैं
ان کے اوپر کیا گیا ہے یا ویسے کیا گیا ہے، تو اس کی بھرپور مذمت کرنی چاہیے، بالائے طاق یہ رکھ کے کہ آپ جس انسان کے خلاف تنقید کرتے رہے ہیں اس سے آپ اگری کریں یا نہ کریں، لیکن تشدد کی مذمت جو ہے وہ بڑی ضروری ہے۔ ادروائز اگر آپ اس رویے کو نارملائز کر لیں گے تو یہ کل کو آپ کے خلاف بھی جائے گا، اس طرح سے آپ کے کارکنان کے بھی سر پھٹیں گے، دوبارہ سے گرفتاریاں ہوں گی۔ تو کیا بہتر ہوتا کہ اگر یہ ماضی سے سیکھتے اور سیاسی لیڈران بھی سیکھتے، اسٹیبلشمنٹ بھی سیکھتی کہ اس رویے سے ہمیشہ نقصان پہنچا ہے۔ پہلے پاکستان آزاد ٹوٹ گیا 71 میں، اور وہ بھی اسی لیے ہوا کہ مینڈیٹ کو ڈینائی کیا۔ پہلے 90 دن کے الیکشن کی جو بات یہاں پر ہو رہی ہے وہ بھی اس لیے ڈیلے ہو رہے ہیں کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ کسی اور پارٹی کی حکومت آ جائے گی جو آپ نہیں چاہتے۔ تو اس طرح سے کانسٹیٹیوشن کو ڈیمولش کرنا مجھے لگتا ہے کہ بہت نقصان دہ، اور بے شک یہ رول آف لا تو نہیں ہے، اس میں کوئی قانون کی حکمرانی تو نہیں آپ کہہ سکتے اس کو، اور جو یہاں پر ہوا ہے وہ بھی کسی ڈیموکریٹک ریاست میں میرا نہیں خیال اس طرح سے ہو سکتا ہے۔ اور مجھے امید ہے کہ کوئی نہ کوئی جو ہے اس پر انصاف ہو، تاکہ کم از کم یہ تاثر نہ جائے کہ پاکستان کے اندر جو جمہوری فورسز ہیں وہ ویسے ہی بالکل ویکن ہو چکی ہیں اور ان کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے۔ اچھا مزمل صاحب، یہ بھی بتائیں کہ ظاہر اس گرفتاری کے بعد ایک ریئیکشن آنا تھا، لوگ ایک تو سڑکوں کے اوپر موجود ہیں، نعرے بازی کچھ حساس اداروں کے خلاف ہو رہی ہے، لیکن سر جو ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ چل رہا ہے وہ بھی سر بڑا خوفناک قسم کا ٹرینڈ ہے، اور یہ گرفتاری مزید اسے ہوا دے رہی ہے ان ٹرینڈز کو۔ بالکل ایسے ہے، اور میں نے تو اب ایلیجڈلی، میں ابھی کنفرم نہیں کر رہا اس چیز کو، لیکن کچھ ایسی ویڈیوز بھی ہیں کہ لوگ یہاں پر داخل ہو گئے ہیں کنٹونمنٹ میں اور جگہوں پہ۔ بہت ہی ڈینجرس صورتحال ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی ماضی میں، ویسے اتنی آگے تک تو صورتحال ماضی میں کبھی شاید گئی نہ ہو جتنی اب چلی گئی ہے، کیونکہ لوگ سوشل میڈیا کا استعمال بڑا کھل کے کرتے ہیں، لیکن اس سے جو غیر جمہوری طاقتیں ہوتی ہیں ان کو ایک موقع مل جاتا ہے کہ وہ اقتدار میں آ جائیں۔ تو اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ بہت ہی ایک مشکل دن ہوں گے دن، اسپیشلی کیونکہ جو عوام میں اشتعال اور غصہ ہے، بے شک وہ اس نمبر میں باہر نہ بھی نکلیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اور جو پرسیپشن کریٹ ہوتی ہے بڑی جلدی ہو جاتی ہے۔ مین اسٹریم کو تو آپ پھر کنٹرول کر لیتے ہیں، سوشل میڈیا کنٹرول کرنا آسان نہیں ہے۔ تو اسی لیے پاکستان جیسی ریاست جہاں پر تاریخ ہے 4 مارشل لاز کی، جہاں پر آج تک کوئی وزیر اعظم 5 سال مکمل نہیں کر سکا، جہاں پر جو ہے وہ غداری کے مقدمے بھی چلتے رہے، وزیر اعظموں کی گرفتاریاں بھی ہوتی رہیں، جلا وطنیاں بھی ہوتی رہیں، اریسٹ بھی ہوتے رہے، پھانسیاں بھی لگتے رہے۔ اس ملک کے اندر اگر یہ جواز آپ فراہم کر رہے ہیں کہ انارکی کی صورتحال پھیل جائے یا سول وار کے مناظر جو نظر آ رہے ہیں اس وقت ہوتے ہوئے، تو وہ بہت ہی ڈینجرس ہے ملک کے لیے۔ میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں ہمیشہ سے یہی ہوا ہے کہ اس قسم کی صورتحال میں غیر جمہوری طاقتوں کو ایک موقع ملتا ہے کہ وہ پاور سیز کر لیں آ کے۔ تو مجھے تو یہ بہت ہی خوفناک مناظر لگ رہے ہیں، اور اگلے جو چند دن ہیں پاکستان کے لیے بہت مشکل ہونے والے ہیں۔ اچھا، آپ نے شروع میں سر ایک ورڈ استعمال کیا تھا، آپ نے کہا کہ آج مجھے بھی دکھ ہے اور میں خود بھی عمران خان صاحب کا ناقد تھا۔ تو سر یہ جو گرفتاری ہوئی ہے، ایک تو یہ غلط ہے، وہ ایک سائڈ پر چھوڑ دیتے ہیں بحث کو، بطور ایک پاکستانی شہری، ایک ایجوکیٹڈ مائنڈ، آپ ہرٹ ہوئے ہیں اس ساری ڈیولپمنٹ سے؟ بہت زیادہ جی، میں نے تو بتایا یہ چیز یہ کہ جس طرح سے میں وہ بختر بند گاڑی میں ڈریگ کرتے ہوئے اس کو، مطلب جدید ملکوں کے اندر ایسا نہیں ہوتا کہ ایک سابق وزیر اعظم ہے اور اس کی کوئی خاص عزت، کوئی رسپیکٹ یا کوئی اور چیز نہ، سب سے سپریم اتھارٹی ہے وہ سویلین اتھارٹی ہے۔ بے شک خان صاحب کے اپنے آئیڈیاز اس سے کولائڈ کرتے رہیں، بے شک وہ پارلیمان کی اس طرح سے تو کرتے ہیں جس طرح کرنی چاہیے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ایک سابق وزیر اعظم کو مس ٹریٹ اس طریقے سے کریں۔ تو مجھے تو اس سے بہت دکھ ہوا، اس طرح ہی جس طرح بے نظیر بھٹو کے خلاف جب ضیاء صاحب کی حکومت کارگر تھی تب بھی لوگوں کو ہوا، اس طرح ہی جس طرح ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا عدالتی قتل ہوا، یا اسی طرح جس طرح پیناما کیس کے اندر یا اس سے پہلے نواز شریف صاحب کی حکومت کے خلاف جو جواز بنا کے کیا سارا کچھ۔ تو میں اس میں کسی پارٹی کی سائڈ لینے کی جو ہے وہ کوئی گنجائش نہیں نکالتا، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک آدمی جو ملک کا وزیر اعظم رہ چکا ہو اس کی کوئی توقیر ہوتی ہے، اس کی عزت ہوتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ملک کے اندر انسٹیٹیوشنز ہیں، جتنے بھی ادارے ہیں، اس میں سب سے سپریم پارلیمان ہے، اور پارلیمان میں سب سے سپریم ایک وزیر اعظم ہوتا ہے، اور اگر ایک انسان وزیر اعظم رہ چکا ہے تو ڈیو پروسیس کے تھرو ایک کام کرنا چاہیے تھا۔ نیب کا جو ادارہ ہے اس کی تاریخ بھری پڑی ہے کہ یہ سیاسی جو وہ اناج کے اوپر اور سیاسی کے اوپر اریسٹ کرتے ہیں لوگوں کو، تو پہلے
تھا، ریمانڈ بے شک کم ہو گیا، لیکن نیب کا ادارہ یہ علامت ہے، اور میں تو کہتا ہوں اس کو ابالش ہونا چاہیے۔ عمران خان صاحب بھی اس کو ابالش کرنے کے خلاف تھے، لیکن آج ان کے خلاف یہ استعمال ہوا ہے، تو اب شاید یہ ٹائم آ گیا ہے کہ سیاسی قوتیں مل کے بیٹھیں اور اس طرح کی جو غیر جمہوری نیب کی طرح کی جو طاقتیں ہیں ان کو ختم کریں اس ملک سے، تاکہ احتساب کا جو عمل ہے وہ شفاف طریقے سے ہو سکے، نہ کہ اس طرح کے آپ ایک جو ہے وہ سیاسی کے اوپر سیاسی لیڈران کے خلاف کاروائیاں کریں۔ بہت شکریہ مزمل صاحب وقت دینے کے لیے سر، تھینک یو سو مچ۔